আসসালামু আলাইকুম ওরহমতুল্লাহি বারাকাতুহু আলহামদুলিল্লাহি রব্বিল আলামিন আসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল কারীম আম্মা বাদ। সাম্প্রতিক সময়ে একটি ফেসবুক পোস্ট দেখতে পেলাম মুফতি মারুফ কাশেমের, যিনি কিনা একজন দেওবন্দি আলেম, চরমভাবে আহলুল হাদিস সালাফি বিদ্বেষী ছিলেন। তিনি ঘোষণা দিয়েছেন তিনি নাকি আহলুল হাদিস সালাফি মানহাজ অনুসরণ করতে আগ্রহী এবং সেটা তিনি করতে চান। যদি এরকমটাই হন, মাশাআল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, এটা তো বেশ ভালো কথা। কারণ আমরা ইতিহাসে এরকম অনেকেই দেখতে পেরেছি যে বা যারা আহলুল হাদিস সালাফিদের বিরোধিতা করতে করতে একটা সময় নিজেরাই আহলুল হাদিস সালাফি হয়ে গিয়েছে। আলহামদুলিল্লাহ, যেমন আমি নিজেও একটা সময় আহলুল হাদিস সালাফি মানহাজের বিদ্বেষ পোষণ করতাম। এখন আমি নিজেই তাদের এই মানহাজকে অনুসরণ করার চেষ্টা করি, কেননা এর যে অন্যান্য মতাদর্শের বিরোধিতা, সেটা আসলে আল্লাহ তাআলার দিনকে বিশুদ্ধকরণের উদ্দেশ্যে। যাই হোক, এরকম আমরা অনেককেই দেখতে পেয়েছি যারা আহলুল হাদিস সালাফি মানহাজ গ্রহণ করেছে। তারই একটা দৃষ্টান্ত আমি আপনাদের কাছে তুলে ধরতে চাই। চলুন কথা না বলে দেখে আসি। আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ। आप अहले हदीस कैसे हुए, मेहरबानी करके कुछ रोशनी डालिए। देखिए, जैसे दूसरे हुए वैसे हम भी हुए। मालूम नहीं था क्या सही है क्या गलत है, चल रहे थे, कोई चल रहा है उसके पीछे देखा नहीं कौन है क्या है कहाँ ले जा रहा, चल रहे थे अपना। फिर कुछ किताबें मिली, कुछ लोग मिले जिनसे बात हुई, फिर उलमा से रुजू किया, उलमा ने समझाया कि ऐसा नहीं ऐसा है। और लंबी कहानी है, उसको आपको इख्तिसार से कहाँ बताएं, पहले इख्तिसार से जवाब देना है। उलमा से, मैं तबलीग जमात में था, देवबंदी था, और 4 महीने चिल्ले, 3 दिन 1 दिन 2 दिन सब लगा के बैठा हूँ। वो भी बेचारे मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनको भी, वो हमारे भाई हैं, उनको भी अल्लाह ताला उसी रोशनी की तौफीक दे जो हमको मिली है। आमीन। और बहुत कुर्बानियाँ देते हैं, इसमें कोई इनकार नहीं है। हम क्योंकि खुद जाके आए हैं, इसलिए हमको मालूम है कि वहाँ रहने वाला आदमी खुद अंदर से उसके अंदर तमन्ना होती, तड़प होती है कि लोग वाकई दीन पर आएँ। तो हमको मालूम नहीं था हम क्या कर रहे हैं। जैसे मैंने शुरू में बताया कि आदमी को खुद मालूम नहीं तो मैं कौन हूँ, तो हमको भी खुद मालूम नहीं था कि वाकई दीन क्या है। जो बड़े बताएं वही दीन है, हम ये समझते थे। लेकिन बाद में मालूम पड़ा कि नहीं, कुरान और सुन्नत ही असलुल उसूल है, यही दीन की असल बुनियाद है, इसके बगैर दीन का तसव्वुर नहीं है। फिर जब उलमा से बात की, सही तौर से जवाब नहीं मिला और उलमा ने जवाब नहीं दिया जो वहाँ उलमा थे, फिर उसके बाद खुद से तहकीक शुरू की। फिर अहले हदीस उलमा मिले, किताबें मिली, उनमें गौर व फिक्र किया, उनको पढ़ा, अहले हदीस उलमा की तरफ रुजू किया, उनसे बिल्कुल इत्मीनान बख्श जवाबात मिले, हम अहले हदीस हो गए। और अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह ताला मौत तक हमको इसी मनहज पर बाकी रखे। मैं काम सीधा सादा सा नौजवान था, देवबंदी था। बस मुझे इतना पता था कि मैं ठीक हूँ, सरबकफ सरबुलंद देवबंद, बस इतना मुझे मालूम था। कभी अपनी किताबों को खोल के नहीं देखा था। कभी मुझे इस बात की जुस्तजू नहीं हुई थी कि मैं जो नमाज पढ़ रहा हूँ, क्या ये नमाज क्या ये नमाज अहादीस सहीहा के अंदर मौजूद है। लेकिन जब उन दोस्तों ने जो अहले हदीस मुझे मिले, उन्होंने निशानदही की, मेरे दिल में जुस्तजू पैदा हुई। उन्होंने एक किताब मुझको दी, नमाज नबवी। वो किताब लेकर मैं पहुंचा एक मदरसे के अंदर। मैंने कहा, मौलवी साहब, बात यह है कि मैं जिस तरह से नमाज पढ़ता हूं और पढ़ रहा हूं, उसके दलाइल क्या हैं, आप मुझे कुछ दलाइल दीजिए। क्योंकि देखिए, ये किताब मुझे अहले हदीसों ने दी है, नमाज नबवी इसका नाम है, इसके अंदर सारे रेफरेंसेस मौजूद हैं कि अगर आमीन बिल जहर ऊंची आमीन कह रहे हैं तो उसकी क्या दलील है, अगर हाथ कंधों तक उठा रहे हैं तो उसकी क्या दलील है, सीने पर बांध रहे हैं तो उसकी क्या दलील है, कदम से कदम मिला रहे हैं तो कहां पर कौन सी हदीस मौजूद है। इस नमाज नबवी में पूरी नमाज का तरीका विद रेफरेंसेस, हवालों के साथ लिखा हुआ है, और सारे हवाले हदीसों से, और अहदीस के अंदर भी जो बुखारी सबसे बेहतरीन किताब, उसके हवाले। हमारे जो मौलवी साहब थे, उन्होंने कहा, चूंकि मैं उस टाइम एक आम सा इंसान था, मेरी दीनी वाबस्तगी इतनी नहीं थी, दुनियादार सा एक नौजवान था, तो मौलवी साहब ने एक बात कही। देवबंदी मस्जिद की बड़ी मस्जिद के इमाम थे, उन्होंने कहा, बेटा बात सुनो, बात यह है कि हवाले जो तुम मांग रहे हो, तो हमारे पास हवाले तो बहुत सारे हैं, लेकिन एक बात सुन लो, तुम इस वक्त दारुल इफ्ता के अंदर बैठे हुए हो, देखो तुम्हारे चारों तरफ किताबें ही किताबें मौजूद हैं, तो हवाले हमारे पास बहुत हैं, लेकिन तुम एक बात याद रखना कि एक वाकया सुन लो। मैंने कहा, जी फरमाइए। क्योंकि उस टाइम दिमाग जो था वो तकलीदाना दिमाग था, तकलीदाना रविश अंदर मौजूद थी, लिहाजा अपने मौलवी साहब की बात को बड़े तवज्जो से मैंने सुना। उन्होंने कहा कि एक रात इमाम गजाली के पास शैतान आया, और शैतान ने आकर इमाम गजाली को कहा कि गजाली, आज की रात तो अल्लाह की वहदानियत पर मुझसे मनाजरा कर ले। इमाम गजाली ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत के 99 दलाइल दिए, और शैतान ने 99 के 99 दलाइल को रद्द कर दिया। बिल आखिर गैब से ये आवाज़ आई, ए गजाली, तो ये क्यों नहीं कह देता कि हम बगैर किसी दलील के अल्लाह को एक मानते हैं। इमाम गजाली ने कहा कि मैं बगैर किसी दलील के अल्लाह को एक मानता हूँ। शैतान उसी वक्त रफू चक्कर हो गया।
میں نے کہا شیخ صاحب بات یہ ہے کہ میں اس سے کیا مطلب ہے, مجھے سمجھ نہیں آئی آپ کی بات, میں تو آپ سے دلیل مانگنے آیا ہوں, یہ پورا واقعہ آپ نے سنایا, مجھے بات سمجھ نہیں آئی. کہنے لگے بیٹے بات یہ ہے کہ تم ان وہابیوں کے پاس جاؤ, ان اہل حدیثوں کے پاس جاؤ اور ان کو جا کر یہ بات بول دو کہ بس مجھے کچھ نہیں سننا, مجھے کچھ نہیں دیکھنا, بس مجھے اتنا معلوم ہے کہ دیوبند حق اور سچ ہے, دیکھنا شیطان کی طرح وہ بھی تمہارے پیچھے سے بھاگ جائیں گے. میں نے کہا یار بات تو بڑی خوب ہے, میں کیوں ان چکروں میں پڑوں, میں اپنے والد کے اس فلسفے کے اوپر کیوں نہ آ جاؤں کہ اپنے مذہب کو چھوڑنا نہیں, دوسرے کے مسلک کو چھیڑنا نہیں. میں سکون سے اطمینان کی زندگی گزارنے لگا. ان دوستوں سے, اہل حدیثوں سے میں نے دوستی رشتہ داری دور کر دی, ان سے ملنا جلنا چھوڑ دیا. لیکن ایک دن بخاری میرے سامنے آئی, میں نے کتاب کو کھولا بخاری کو, اس میں نماز کا چیپٹر تھا, میں نے بخاری کے اندر نمازیں دیکھنا شروع کی. اللہ کی قسم میری حیرانگی کی انتہا نہیں تھی کہ وہ نماز جو وہ اہل حدیث دوست مجھ کو بتایا کرتے تھے, اللہ اکبر, بخاری کے اندر تمام وہ حدیث موجود تھی. ہاتھ کندھوں تک اٹھانا ہے, سینے پر باندھنا ہے, اونچی آمین کہنی ہے, قدم سے قدم ملانا ہے. وہ میرے محترم بھائیوں میں حیران ہو گیا. میں نے کہا یا اللہ, آج سے پہلے جو نماز پڑھ رہا تھا حنفیت کے اندر, دیوبندیت کے دنوں میں, اللہ وہ نماز اس بخاری میں کہاں ہے؟ بخاری تو اتنی بہترین کتاب ہے کہ دیوبند بھی کہتا ہے بخاری ٹاپ آف دی لیفٹ بک ہے. دیوبندی, بریلوی, حنفی, شافعی, حنبلی سب کا یہ یقین ہے, یہ کہنا ہے کہ قرآن کے بعد اس دھرتی کے اوپر اگر کوئی صحیح ترین کتاب ہے تو صحیح بخاری ہے. اور میری نماز کہاں ہے جو میں 20 سال سے پڑھتا آ رہا ہوں؟ بخاری کے اندر مجھے میری نماز نہیں ملی. تو میرے محترم بھائیوں, بات میں یہ آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ فقہ حنفی کے غلط مسائل کا پوسٹ مارٹم کیوں ضروری ہے. پھر میں نے کچھ کتابوں کے ساتھیوں نے مجھے حوالے دیے, وہ کتابیں میں نے کھول کے دیکھی, اپنے علماء کی, اپنے مسلک کے علماء کی, ان کتابوں کو میں نے دیکھنا شروع کیا. وہ اللہ کی قسم ہے میں حیران ہو گیا کہ وہ کتابیں کہ جن کی میں تعلیم دیا کرتا تھا, اللہ اکبر, مجھے وہ مسائل ان کتابوں میں نہ ملے. پھر دین کی تعلیم حاصل کرنے کا شوق ہوا اور دین کی تعلیم حاصل کرنے کی کوشش میں لگ گیا, جستجو میں لگ گیا. مدارس کے اندر پہنچا, جامعہ ستاریہ, وہاں پر اللہ کی دی ہوئی توفیق سے, چونکہ اس دوران میں نے علماء کی صحبت اختیار کر رکھی تھی, اس دوران اللہ کی توفیق سے کچھ دین کا علم سیکھنا شروع کر دیا تھا. اللہ کی توفیق سے تیسرے درجے میں داخلہ مل گیا. اللہ نے اور توفیق عطا فرمائی, علماء اکرام کا ساتھ ملتا گیا, تحقیق کرتا گیا. اپنی وہ کتابیں دیکھ کر میں حیران ہو گیا کہ جن کو پڑھ کر میں لوگوں کے سامنے تعلیم دیا کرتا تھا, خاص کر فضائل اعمال جیسی کتابیں, فضائل صدقات جیسی کتابیں, ان کے اندر جب میں نے دیکھنا شروع کیا کہ یار اس کے اندر اتنا کفر لکھا ہوا ہے, اتنا شرک لکھا ہوا ہے, اتنی خرافات لکھی ہوئی ہیں, میں حیران ہو گیا کہ یا اللہ, ان کتابوں کی میں کل تک تعلیم دیتا تھا, آج مجھے محسوس ہوا, آج مجھے معلوم ہوا کہ ان کتابوں میں کتنا شرک لکھا ہوا ہے, ان کتابوں میں کتنی خرافات بھری ہوئی ہیں. تو میرے محترم بھائیوں, میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ ان باتوں کو آگے پہنچاؤں. اور کیا وجوہات ہیں ان باتوں کو آپ تک پہنچانے کی, اور آپ کے ذریعے سے بھولے بھالے کمزور دیوبندی اور حنفی مسلمانوں تک, اپنے بھائیوں تک, بھٹکے ہوئے اور بھولے ہوئے بھائیوں تک یہ بات پہنچانے کی اور کیا وجوہات ہیں, وہ انشاءاللہ کل آئندہ آنے والے پارٹ کے اندر میں بیان کروں گا. پوچھتے ہیں کہ آپ اہل حدیث کیسے ہوئے, لمبی داستان, لیکن اگر ایک حرف کے اندر بات کہوں تو یہ ایک حرفی بات یہ ہے, جب حدیث نہیں پڑھی تھی اہل حدیث نہیں تھے. جب حدیث نہیں پڑھی تھی اہل حدیث نہیں تھے. اہل حدیث اس وقت بنے نکلے حدیث پڑھنے کے لیے جب حدیث کو پڑھیں گے اور حدیث پڑھ کر اہل حدیث کا مقابلہ کریں گے. حدیث کس لیے پڑھیں گے؟ اہل حدیث کا مقابلہ کریں گے. خدا کی قسم ہے, جب میں حدیث پڑھنا شروع ہوا میں نے دیکھا, بخاری شریف کو اٹھایا, وہاں پر مجھے اہل حدیث کا مسلک نظر آیا. مسلم شریف کو اٹھایا, اہل حدیث کا مسلک نظر آیا. ابو داؤد, نسائی, ترمذی کو اٹھایا, اہل حدیث کا مسلک نظر آیا. صحاح ستہ دوسرے درجے, تیسرے درجے, چوتھے درجے کی کتابوں کو اٹھایا, وہاں پر مسلک اہل حدیث نظر آیا. جو میں حدیث کی کتابوں کو پڑھتا رہا, مسلک اہل حدیث کھلتا رہا. اگر ایک بات کے اندر میں اپنی داستان بیان کروں تو یہ بات میں کہہ سکتا ہوں, جب میں نے حدیث نہیں پڑھی تھی میں اہل حدیث نہیں تھا. جب میں نے حدیث پڑھنی شروع کی اللہ نے اس کی برکت سے مجھے اہل حدیث بنا دیا. یہ روکتے ہیں, کہتے ہیں حدیث نہ پڑھو گمراہ ہو جاؤ گے. ان کو پتا ہے جو حدیث پڑھتا ہے وہ اہل حدیث ہو جاتا ہے. یہ اہل حدیث کو گمراہ کہتے ہیں. فقہ کو تو اٹھا کر دیکھ لو, وہ کتنی آسان ہے. ایک ایک مسئلے کے اندر 20 ائمہ کے اقوال موجود ہیں. کوئی کہتا ہے یوں کرو, یہ ہے میرے سامنے, اکثر مثال میں دیتا ہوں. 4 ائمہ ہے, چاروں اماموں کا مسلک مختلف ہے. ایک کہتا ہے حلال ہے, دوسرا کہتا ہے حرام ہے.
कितना फर्क है। तीसरा कहता है मकरूह है, चौथा कहता है मुबाह है। जमीन और आसमान का फर्क है या कि नहीं। अब इनसे पूछो कि इनमें से हक कौन पर है, कहते हैं चारों हक पर है, चारों ही ठीक है। मैं बड़ा हैरान होता हूं इस बात से, जो ये बात कह देते हैं चारों ठीक है, हालांकि चारों को ये मानते नहीं, मानते एक को मानते हैं। मैं हदीस पढ़ाता रहा, इन किताबों को पढ़ाता रहा और समझ में आता रहा। हमारे सामने भी बात वही थी जो आज है कि अगर हम हक बोल देते हैं तो हमारे साथ ये होगा वो होगा, हक पर चलेंगे तो समाज हमको यूं कर देगा, उलमा ये कर देंगे, लोग ये कर देंगे। लेकिन मेरे सामने में एक मसला था कि मरना तो मुझे बहरहाल है और जाना अल्लाह के पास है। मेरे खाते में नमाज न हो, मेरे खाते में इत्तबाए रसूल न हो, इत्तबाए रसूल के बजाय कुछ और की तवा हो, नमाज हमारी फालतू चली जाए, तो अल्लाह के हम किस मुंह को लेके जाएंगे। अब सोचिए, अमली तजर्बा। आप लोग पूछते रहते हैं कि आप अहले हदीस क्यों? अरे मैं अहले हदीस हुआ ही नहीं था कभी। मैंने तो दीन को जब समझा, जब मैंने तजाद देखा ना, हदीस और कुरान का टकराव देखा, और मैंने फैसला कर लिया अंदर ही अंदर कि मैं कुरान और सुन्नत पे चलूंगा, सहाबा वाला इस्लाम। मुझे क्या पता था अहले हदीस क्या होता है। हमको तो बचपने से पढ़ाया गया कि अहले हदीस गुस्ताखे रसूल होता है, यहूदी होता है, रसूल को मानता ही नहीं। इसलिए हमने कभी झांक के देखा ही नहीं। किसी अहले हदीस को देखते रास्ता मोड़ लेते थे कि सलाम न करना पड़ जाए भैया, इनके सलाम से निकाह टूट जाता। वो यही सिखा रखा था, धोखे में सलाम कर लिया, बीवी हाथ से निकल जाएगी। जब हिदायत हमको मिली, हमने जब समझा कि कुरान और सुन्नत पर चलना ही दीन है, हमने चुपके से इस्तीफा दिया, घर पहुंच गए। तो 2 साल के बाद मेरी तकरीर हो रही थी, कहीं पर एक अहले हदीस ने सुना और उसने मुझसे कान में आकर कहा कि हजरत, सुबह मेरे घर आया, उसने कहा कि रात जो आपने तकरीर की है ना, वो बिल्कुल मेरे मौलवी जैसे की है। तब दिल में ख्याल आया इसके मौलवी को भी आजमा के देखें, और देखा, और तब पता चला कि यार हम तो अहले हदीस हो गए। 2005 ईस्वी तक मैं और मेरे घर वाले अहमद रजा खान बरेलवी के बनाए हुए फिरके को फॉलो करते थे, जिस फिरके का नाम है बरेलवी फिरका, जो अपने आप को उस फिरके में थे। 2005 के बाद मैं तबलीगी देवबंदी फिरके में शामिल हुआ और 2 साल तक, 2005 से 2007 ईस्वी तक मैं तबलीगी देवबंदी बना रहा। 2007 के आखिर में जमात अहले हदीस के भाई लोग मिले और बताने लगे कि आप पहले भी शिर्क और बिदअत खुराफात में ही थे और 2005 से 2007 आ गया है, आप 2 साल से तबलीगी है। मेरे इलाके वाले, मेरे साथी लोग जो अहले हदीस थे, वो कहने लगे कि आप अभी भी शिर्क और बिदअत और खुराफात में ही चल रहे हैं। हमने कहा नहीं, हम तो दरगाह वगैरह छोड़ दिए हैं। तो बस ये समझते थे हम तबलीगी रहे जब तक कि हाँ, दरगाह वगैरह को नहीं मानते हैं और बस शिर्क छोड़ दिए हैं और मेहनत वाली जमात, जो तबलीग वाली जमात है, उसमें आ गए हैं। बहुत अच्छा काम चल रहा है, कलमे की मेहनत कर रहे हैं, इसके अंदर कलमे को आम कर रहे हैं, लोगों के दरमियान में जाकर नमाजी बना रहे हैं लोगों को, जो शराबी है, जो जुआरी है, अच्छा काम कर रहे हैं। हम इस तरीके से हम कहने लगे। तो अहले हदीस भाइयों ने हमसे कहा कि देखिए, क्या पढ़ाया जाता है तबलीगी जमात में, जब आप जाते हैं तो आपको चंद सूरे याद करा दिया जाता है, वजू का तरीका, उसमें भी बहुत सारे सुन्नत की खिलाफ वर्जी हैं, और फिर नमाज का तरीका, उसमें भी सुन्नत से बहुत दूर है वो नमाज, जो नमाज पढ़ रहे हैं आप, और फिर जो है फज़ाइल अमाल का दर्स होता है और दीगर किताबें का दर्स होता है जो उलमाए देवबंद ने लिखे हैं। तो हमने कहा क्या बुराई है उसमें? तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हदीस भाइयों ने हमारे सामने फज़ाइल अमाल में से 2 जिल्द है, फज़ाइल अमाल और फज़ाइल सदका, तो उसमें जो फज़ाइल दरूद है वो खोल के सामने रखे, सफ़ा नंबर 116 है गालिबन फज़ाइल दरूद का। और अगर सफ़ा नंबर अगर कहीं चेंज हो रहा है किसी पब्लिशर की वजह से, तो किस्सा नंबर तो चेंज नहीं है। मैं पाकिस्तान से छपे हुए फज़ाइल अमाल भी पढ़ चुका हूँ और हिंदुस्तान से छपे हुए फज़ाइल अमाल भी पढ़ चुका हूँ। किस्सा नंबर 46 फज़ाइल दरूद का, किस्सा नंबर 46, उसके अंदर जो किस्सा है, लंबा तवील किस्सा है, वो किस्से के पढ़ने के बाद वो साथियों ने सवाल किए कि इसके अंदर जो लिखा हुआ है कि उस लड़के के वालदा
حج کر کے مدینہ جا کر مسجد نبوی سے بھی جب زیارت ہو گئی اور فارغ ہو کر جو ہے واپس اپنے ملک جانے لگے تو راستے میں ماں کا انتقال ہو گیا. تو لڑکا پریشان ہوا, اتنے میں دیکھا ہے کہ ایک بادل کی ٹکڑی آئی اور اس میں سے ایک آدمی ظاہر ہوئے اور وہ آدمی اس کی ماں کے پیٹ پر جو ہے ہاتھ پھیرے, کیونکہ اس کے ماں کا پیٹ جو ہے پھول گیا تھا اور چہرہ کالا ہو گیا تھا, مر گئی سو ماں اس لڑکے کی. تو وہ شخص آ کے پیٹ پہ ہاتھ پھیرے تو پھولا ہوا پیٹ ٹھیک ہو گیا, چہرہ جو کالا ہو گیا تھا وہ چہرہ بھی ٹھیک ہو گیا. پھر وہ جانے لگے, زندہ تو نہیں ہوئی ماں لیکن وہ جانے لگے, بس اتنی کیفیت جو ہے درست ہو گئی ماں کی. اور وہ جانے لگے تو میں سوال کیا کہ آپ کون ہیں؟ تو وہ شخص نے کہا اس لڑکے سے کہ میں تمہارا رسول محمد ہوں, استغفر اللہ. تو یہ قصہ ہے اس فضائل درود میں, قصہ نمبر 46. تو وہ قصے کو ہم پڑھ لیے, چونکہ اردو پڑھنا آتا ہے الحمدللہ اللہ کے کرم سے. تو اب سوال کے اہل حدیث بھائی لوگ کے جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی, اور جس کو 2 بیٹیاں دیے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکاح میں, ایک کا انتقال ہونے کے بعد دوسری بیٹی دیے تھے عثمان رضی اللہ عنہ, ان کو پیاسا رکھ کر شہید کر دیے ظالموں نے. ٹھیک ہے, جو عبداللہ بن سبا کے بہکاوے میں آ گئے تھے اور پھر جو ہے خوارج بن گئے تھے, وہ لوگ جو ہے قتل کر دیے عثمان رضی اللہ عنہ کو, شہید ہو گئے وہ عثمان رضی اللہ عنہ, تیسرے خلیفہ اسلام کے. وہاں پر اللہ کے نبی اپنے داماد کو پانی پلانے نہیں آئے اور ان کو بچانے نہیں آئے. سبحان اللہ. چھوٹا سا کمنٹ چینل کے ایڈمن یعنی میرا بھی سن لے. دیکھیے میں خود دیوبندیت سے آج سے 13 سال پہلے رجوع کر کے اہل حدیث مسلک اختیار کیا, اور میں چاہتا ہوں کہ ان اہل حدیث علماء و خطیب کا حال ان کی زبانی خود آپ لوگوں کے سامنے رکھوں, تاکہ جو غیر اہل حدیث عوام ہے ان کو اس ویڈیو سے موٹیویٹ ملے, اور جو اہل حدیث عوام ہے ان کے دل کو تسلی ملے کہ کس طرح لوگ ان کے مسلک کو اختیار کرتے ہیں اور کس وجہ سے اختیار. ناظرین اکرام, آپ لوگوں نے دیکھا اور سنا علماء کی خود ان کی زبانی کہ کس طرح ان علماء اکرام نے اہل حدیث مسلک کو اختیار کیا, کیا وجہ بنی, کیوں انہوں نے اختیار کیا. اور دیکھیں جو بھی انسان جس کے اندر تکبر نہیں ہے, حق تکبر یا اسے بھی کہتے ہیں کہ حق کو جھٹلانا جانتے ہوئے, جو لوگ حق کو جان لیتے ہیں پھر اسے جھٹلاتے ہیں, وہ ایسا انسان جو ہے وہ متکبر ہوتا ہے. تو ہمیں متکبر نہیں بننا چاہیے, بلکہ جب ہمارے سامنے حق کو واضح ہو جائے تو اسے قبول کرنا چاہیے. میں نے بھی یہی کیا تھا آج سے 13 سال پہلے. اس پر اور دن بدن جو میرے اس اہل حدیث مسلک کے اوپر میری پختگی جو ہے نا وہ بڑھتے ہی جا رہی ہے, اور مجھے اور یقین ہوتے جا رہا ہے کہ یہی مسلک اہل حق ہے. پہلے لوگ, جب میں دیوبندی تھا, لوگوں سے سنتا تھا یہ لوگ خلیفہ کو نہیں مانتے, چاروں خلیفہ کو نہیں مانتے, بلکہ آج بھی سنتا رہتا ہوں. اور کئی ایسی چیزیں ہیں اہل حدیث کے بارے میں جو غلط فہمیاں پھیلائی جاتی ہیں, میں بھی اس کا شکار تھا. لیکن الحمدللہ جب میں سمجھا, پڑھا اہل حدیث مسلک کو اور سنا, تو میرے اوپر سے جو اندھیرے کے بادل لگے ہوئے تھے وہ سارے چھٹ گئے, اور اہل حدیث مسلک جب میرے سامنے کھل کے واضح ہو گیا